दोस्तों, ये वीडियो देखने से पहले आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको पहले मिल सके। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल ख़साइस। नाज़रीन TRTV, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, हमेशा हम आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया अदा करते आए हैं और आपकी पसंदीदगी का भी ख्याल रखते आए हैं, और इसी तरीके से हमने हमेशा ये तरजीह दी है कि आपकी पसंदीदगी को अव्वल तरजीह दें। हमारे एक दोस्त हैं फरासत अली साहब, और उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि इसमें बदूह के रूहानी इसरार और रमूज़ पर वीडियो तैयार की जाए। तो आज की वीडियो हमारे इन दोस्त की फरमाइश पर तैयार की गई है। इसमें बदूह के बारे में बहुत सारी बातें आप अवामुन्नास में मशहूर हैं, और रूहानी मालिजीन भी इस बारे में बड़ी दिलचस्पी रखते हैं, और हुक्माए फ़लसफ़ा ने इस बारे में बहुत तहकीक की। लेकिन हरूफ अबजद कमरी, जो कि अबजद हौज़ होते कलवन हैं, उस तरतीब में इसमें बदूह को जोज दर जोज की हैसियत हासिल है। यानी कि बे के अदद 4 हैं, 2 हैं, और दाल के अदद 4 हैं, वाव के 6 हैं, और हे के 8 हैं। इस तरह से इनका टोटल 20 बन जाता है। और 20 अदद जो है, ये सूरह मुज़म्मिल की कुल आयात मुबारका 20 हैं। इस वजह से मैं इसमें बदूह को सूरह मुज़म्मिल से भी निस्बत देता हूँ कि इसमें बहुत सारे राज हैं और बहुत सारे इसमें करामात हैं और मौज़ात हैं। लेकिन बाज़ लोग ऐसे हैं कि इसको गलत पढ़ते हैं, इसको बद्दू बोल देते हैं, ये गलत है। और इसी तरह से बिद्दू बोल देते हैं, वो भी गलत है। बदू यानी कि हर लफ्ज़ पर ज़बर है, बे पर ज़बर है, दाल पर ज़बर है, वाव पर ज़बर है, हे पर ज़बर है। इसको इसी तरह से पढ़ा जाएगा, बदू। अब आप इसका वजीफ़ा अगर करना चाहते हैं, वो अफराद जो कि चाहते हैं हम मुख्तसर वज़ाइफ करें और इसमें हमें इसकी रूहानियत बेइंतहा मिले, तो वो ये कर सकते हैं। इसमें बदूह को रोज़ाना 600 बार पढ़ें। ये खुद के लिए बहुत पुरतासीर है और आपके रूहानी मिजाज को भी बरकरार रखेगा, आपकी रूहानियत को खोल देगा। 600 बार पढ़ने में कोई इसमें वक्त नहीं लगता है, और आप इसको इशा के बाद पढ़ें, बिल्कुल तन्हाई में पढ़ें। पढ़ते हुए खाना पीना, बोलना, उठकर जाना, ये बिल्कुल मना है। आप जब एक बार एक नशिस्त पर बैठें तो फिर उस पर जामे होकर बैठें, अब उस नशिस्त को छोड़ना नहीं है। 600 बार आप रोज़ाना पढ़ें और 20 रोज़ तक पढ़ें। इसके पढ़ने में फिर मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि कोई वक्त नहीं लगता है 600 बार पढ़ने में। ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 मिनट, 4 मिनट, बहुत मुख्तसर वजीफ़ा है, लेकिन इसके असरात बहुत ज़्यादा हैं। अब वो अफराद जो कि चाहते हैं कि हम तो ज़्यादा तादाद पढ़ सकते हैं और हमें तो शौक़ ज़्यादा तादाद पढ़ने का है, ताकि हमारी रूहानियत के मदारिज बढ़ते जाएं और हम एक ओज तक पहुंच जाएं रूहानियत के, तो उन अफराद के लिए कि वो 6000 बार पढ़ें। 6000 पढ़ने में भी इसमें कोई ऐसा ख़ास वक्त नहीं लगता है, और इसमें बदूह को इसी तरीके से पढ़ें 6000 बार और 20 रोज़ तक पढ़ें। अव्वल आखिर दरूद पाक इसमें 6 बार पढ़ा जाएगा। अब इसके फ़ायदे ये हैं कि जब किसी को आपने हाजिर करना हो तो उसके घर की तरफ आप एक चिराग रोशन करें और बैठ जाएं, और उस चिराग में मीठा तेल डालें। यानी कि आपने सरसों का तेल नहीं डालना, तिलों का तेल डालें, चमेली का डालें, कोई भी ऐसा, और अच्छी खुशबू आप उस कमरे में जलाएं, सुलगाएं, बखूर जलाएं। शर्फ़ कमर में करना चाहें तो सबसे अच्छी बात है, शर्फ़ ज़ोहरा में करें तो वो भी सबसे अच्छी बात है, और इन दोनों शर्फ़ात में भी इसकी ज़कात अदा की जा सकती है। 6000 बार पढ़ेंगे। अगर शर्फ़ ज़ोहरा की सातें मिल गई हैं आपको, तो हर साथ में 6,000 बार पढ़ेंगे तो आपको इसमें बदूह की ज़कात अदा हो जाएगी। ये हुब के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल होता है। इसके अलावा अगर कोई मरीज़ है, आप इसका नकूश लिख कर दे देंगे, आप इसको सिंपल 20 बार भी दायरे की शक्ल में लिख कर देंगे, दरमियान में अपना मकसद लिख देंगे, तो उसका उस पर से अगर वो जादू है, जिन्नात हैं, जो कुछ भी है, वो चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। जिस्मानी मर्ज़ है, रूहानी मर्ज़ है, वो तमाम अमराज का ख़ात्मा हो जाएगा। इस तरीके से लिख कर देने से आप इसको पानी पर भी दम करके दे सकते हैं। पानी की एक बोतल पर आप 200 बार इसको विर्द करें और अपनी अल्लाह से दुआ करें कि बारी ताला
میری عزت تیرے ہاتھ میں، یہ کلام میں نے پڑھ کر اسے دیا ہے تو بے شک عزتیں اور ذلتیں سب تیرے ہاتھ میں ہیں، مجھے سرخ روح فرما اور اس کے جسم یا روح پر جو بھی اثرات ہیں کالے علم کے جو بھی ہیں تیری ذات بہتر جانتی ہے، فوری طور پر اس کے جسم اور روح سے ان امراض کو فوری ختم کر دے۔ یہ الفاظ بہت اچھے طریقے سے آپ یاد کر لیں، کیونکہ بہت سے دوست ہوتے ہیں وہ ان کا الفاظوں کی ترتیب نہیں معلوم ہوتی ہے، تو یہ الفاظ یاد کر لیں، آپ ان کو نوٹ کر لیں، جب نقش لکھنے لگے تو اس میں بھی حکمیہ طور پر آپ درمیان میں یہ لکھ سکتے ہیں، یعنی دائرے کی شکل میں آپ یا بدو لکھیں اور درمیان میں آپ یہ حکم لکھ دیں، اسے حکم بولا جاتا ہے، یا دعا لکھ دی جاتی ہے، یا حاجت ہوتی ہے، تو یہ آپ لکھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ، اور پھر وہ مریض کو پہننے کے لیے آپ دیکھیں دے دیں تو اس کے پھر آپ اثرات دیکھیں کہ بے انتہا اثرات اس کے ملیں گے۔ اور دعائے ناد علی جو لوگ 6000 بار پڑھ رہے ہیں ان کی روحانی قوت اور زیادہ بہتر اور بلند ہو جائے گی۔ اب ہمیشہ اس کو ورد میں رکھنے کے لیے آپ نے 200 بار فجر کے ٹائم میں پڑھنا ہے، اور اس کے پڑھنے میں بھی کوئی ٹائم نہیں لگتا ہے، مشکل سے 1 منٹ لگے گا یا 2 منٹ لگیں گے، اتنا اس سے زیادہ ٹائم نہیں لگے گا۔ تو یہ آج کا وظیفہ تھا ان دوست کی فرمائش پر یا بدوح سے متعلق، اور پھر اس سے میں بتا دوں کہ اس سے آپ ہمیشہ وظیفہ خیر میں مدد لے سکتے ہیں، اور خیر میں آپ وظیفہ خوب میں مدد لے سکتے ہیں، یہ آپ کو بھرپور آپ کا ساتھ دے گا۔ بالفرض کہ کسی کی شادی نہیں ہو رہی ہے، یا کسی کی شادی میں رکاوٹ ہے، یا کسی سے کوئی شادی کرنا چاہتا ہے یا تذکیر خلق کرنا چاہتا ہے کہ لوگ اس کے پاس آئیں، تو پھر وہ یا بدو کا ورد کرے۔ اور یا بدو کے ساتھ اب آپ کو آخری بات میں بتا دیتا ہوں، یہ ان لوگوں کے لیے یعنی کہ جو ویڈیو فارورڈ کر کے دیکھتے ہیں تو ان سے یہ لازمی بات مس ہو جائے گی، اسی لیے میں کہتا ہوں بیچ میں کوئی نہ کوئی نقطہ بتا دیتا ہوں، آپ ویڈیو کو کنٹینیوسلی دیکھا کریں، اس کو فارورڈ نہ کیا کریں۔ اور وہ نقطہ یہ ہے کہ یا ودود اور یا بدو اگر ملا کر پڑھا جائے تو اس کی طاقت 1000 گنا زیادہ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ یا ودودوں کے بھی عدد 20 ہے اور یا بدو کے عدد بھی ابجد قمری 20 ہیں، اور پھر ان دونوں کو ملائیں تو 40 عدد بن جاتے ہیں، اور وہ بھی زوج در زوج ایک طرح سے، جیسے کہ واو کے 6 عدد ہے، دال کے 4 ہیں، پھر واو کے 6 ہیں، اور پھر دال کے 4 ہیں، تو ودود کے اس طرح سے ہیں۔ اسماء باری تعالیٰ ہے، اور یہ رازوں میں سے ایک راز ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اب جو بھی اس سے فائدہ لینا چاہے، لیکن پھر میں کہوں گا کہ آپ وظیفہ ہمیشہ ایک ساری زندگی کے لیے رکھیں، وظائف کو تبدیل نہ کرتے رہا کریں، آپ کی قوت ایک نہیں رہے گی۔ اگر وہ دوست احباب جنہوں نے کہ یا ودودوں کو پڑھنا ہے تو اب ساری عمر وہ یا ودودوں کا ہی وظیفہ رکھیں، بھلے کوئی دوسرے وظائف ہیں تو ان کی بھی طاقت اسی میں ہی آئے گی، وہ وظائف چھوڑ دیں، لیکن ایک کلام کو پکڑیں، ایک مرکز کے گرد گھومیں، اپنے آپ کو چینج نہ کرتے رہے، آپ کی قوتیں تقسیم در تقسیم ہوتی جائیں گی اور آپ کمزور ہوتے جائیں گے روحانی طور پر۔ ایک وظیفہ رکھیں اور اسی وظیفے میں آپ PhD کر لیں، آپ ماسٹر ہو جائیں اس وظیفے میں، ساری عمر آپ کے نام پر اس وظیفے کی چھاپ لگ جائے، جیسے کہ میں نے ہمیشہ سورہ مزمل پڑھی اور اثر دراز سے پڑھتا ہی آیا ہوں، حج عمرے وغیرہ سب سورہ مزمل سے کیے، اور الحمدللہ سورہ مزمل اتنی پڑھی ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی تک مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں اس کے ایک معمولی سے راز کو بھی نہیں پہنچ پایا ہوں، اتنی اس میں وسعت ہے روحانیت میں۔ تو لہٰذا ہم پھر کون ہوتے ہیں کہ ایک وظیفہ کو چھوڑ کر ابھی اسے مکمل نہیں کیا، اس کے روحانی راز ابھی کھلے بھی نہیں ہیں، پھر اسے چھوڑ کر بس تھوڑا سا فائدہ ہوا، دوسرا وظیفہ پکڑ لیا، تیسرا پکڑ لیا، چوتھا پکڑ لیا، انبار اپنے سر پر جمع کر لیا، پھر ان کی رجت میں گرفتار ہو گئے۔ اب رجت سے بچنے کے لیے ہم پتہ نہیں کیا کیا کچھ کر رہے ہیں، تو لہٰذا ایسا نہ کریں، ایک وظیفہ پکڑیں، اللہ پر توکل کریں اور اس سے آپ لوگوں کو فیض پہنچائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھیں، اور محمد و آل محمد کے صدقہ طفیل آپ پر برکت رحمت نازل ہوں۔ اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔